नाना का वादा वफा कर दिया, हक करबला में अदा कर दिया, घर का घर सब स्पुर्दे खाक कर दिया। हुसैन इब्ने हैदर पे लाखों सलाम। मुल्क भर में यौम आशूर मजहबी अकीदत और एहतराम से मनाया जा रहा है। नवासा रसूल इमाम अली मकाम हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और शोहदाए करबला की याद में शहर शहर जुलूस और मजालिस, जगह जगह सबीलें, लंगर और नजरो नयाज तकसीम। मुल्क भर की सिक्योरिटी हाई अलर्ट, कई शहरों में मोबाइल फोन सर्विस जज़वी मुअत्तल। कत्ले हुसैन असल में मरग़े यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। कराची में यौम आशूर का मरकजी जुलूस निश्तर पार्क से बरामद। लाहौर में निसार हवेली से बरामद जुलूस अपने मुकर्ररा रास्तों पर गामजन। जुलूस आज शाम करबला गामिशा पहुंचकर इख्तिताम पजीर होगा। कोयटा में इमाम बारगाह निचारी अलमदार रोड से बरामद जुलूस रवां दवां। हैदराबाद में यौम आशूरा का मरकजी जुलूस कदमगाह मौला अली से निकाला गया। फैसलाबाद में इमाम बारगाह कसरे शबीर से बरामद यौम आशूर का जुलूस रवां दवां। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, पिशावर, गिलगित, मुजफ्फराबाद, मुल्तान में भी मरकजी जुलूस बरामद। वाक़या करबला बातिल के खिलाफ अब्दी जिदोजहद की अलामत है। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का यौम आशूर पर पैगाम। कहा, यौम आशूर हमें कुर्बानी, हक गोई और अज़्म समीम का पैगाम देता है। मुल्क को दरपेश चैलेंजेस के तनाजुर में हमें हुसैनी किरदार की ज़रूरत है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, वाक़या करबला हमें सब्र, कुर्बानी और उसूलों पर डटे रहने की अजीम मिसाल अता करता है। हक का रास्ता कठिन मगर दायमी फलाह का ज़रिया बनता है। अगर हम वाक़या करबला की रोशनी में अपना रास्ता तय करें तो पाकिस्तान फलाही और खुददार रियासत बन सकता है। चेयरमैन सेनेट, स्पीकर कौमी असम्बली, वज़राए आला और गवर्नर्स का भी खिराज अकीदत। कराची के इलाके लियारी बगदादी में मुनहदिम इमारत का मलबा हटाने का काम तीसरे रोज भी जारी। रेस्क्यू ऑपरेशन के दौरान 15 साला जैद की लाश मिल गई। अमवात की तादाद 27 हो गई। मलबे तले दबे मजीद अफराद की निशानदही के लिए ह्यूमन बॉडी डिटेक्टर का इस्तेमाल। मुतासरीन करीबी भैंसों के बाड़े में मौजूद। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, लियारी इमारत में दबे लोगों की जानें बचाने की पूरी कोशिश की। आज मलबा हटाने का ऑपरेशन मुकम्मल कर लिया जाएगा। इमारत गिरने का वाकया बड़ा सानहा है। बहुत दुखी सानिया था और पहले तो ये कोशिश थी कि अगर कोई ज़िंदा निकाल सके मलबे से, लोग उनको निकालें। जो रिकवरी का या रेस्क्यू का जो एक फेज़ था वो चला है, वो अब आज ख़त्म हो जाएगा। जो लोग भी इसकी में होंगे मुलविस करार, उनको सज़ा भी दी जाएगी। मैं 1 साल से यहाँ रिहायशी हूँ। यहाँ पे अभी डीसी साहब से मेरी यही बात हुई है कि बिल्डर से भी हमारा राब्ता था, 12 बजे तक उससे राब्ता था। उसके बाद बिल्डर से हमारा कोई राब्ता नहीं हुआ। डीसी साहब ने यही बोला है कि पहले हम बिल्डर को पकड़ेंगे, उसके बाद बिल्डर से आपको पैसे दिलाएंगे। मेरे को ये अपील है कि हम जाएं किधर। मैं अपनी किधर इतनी रात को सुबह 4 बज रहे हैं, अभी किधर अपनी फैमिली लेके जाऊँ, समझ से बात। सुनो न्यूज़ की खबर पर एक्शन। कराची जिले इंतजामिया और सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी को होश आ गया। सुनो न्यूज़ पर आगरा ताज गली नंबर 26 में 8 मंजिला मखदूश इमारत की खबर चली तो असिस्टेंट कमिश्नर आगरा ताज और SPCA की टीम मौके पर पहुंच गई। इमारत को खाली करा लिया गया। बिल्डर के खिलाफ मुकदमा दर्ज। असिस्टेंट कमिश्नर मोहम्मद शहरियार का कहना है, बिल्डिंग की तफसीली रिपोर्ट इंस्पेक्शन करके बना रहे हैं। SPCA की टेक्निकल कमेटी ने बिल्डिंग की इंस्पेक्शन की। 7 मंजिला बिल्डिंग नाकाबिले रिहाइश करार दे दी गई। 1-2 दिन में इमारत को गिराने का काम शुरू कर दिया जाएगा। कराची में 5 अहम इमारतों और सरकारी दफातर की नालों पर तामीर का इंकशाफ। ऑडिटर जनरल की SPCA ऑडिट रिपोर्ट सामने आ गई। शाहीन कॉम्प्लेक्स की कार पार्किंग सोल्जर बाजार बरसाती नाले पर तामीर है। मुहतसिब आला सिंध के दफ्तर की इमारत सोल्जर बाजार नाले पर बनी हुई है। ऑडिटर जनरल की सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के मुलव्विस अफसरान के खिलाफ तहकीकात करके कानूनी कार्रवाई की हिदायत। मॉनसून बरसात का नया स्पेल। इस्लामाबाद, रावलपिंडी और लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में बादलों ने रंग जमा दिया। जेहलुम, सियालकोट, डस्का, गुजरात, फालिया, मंडी बहाउद्दीन और हाफिजाबाद में मूसलाधार बारिश। कोहोटा में बारिश से घर की छत गिर गई, बच्चा जाम बहक। रावलपिंडी कलर रोड नाले में गिरने वाले सिक्योरिटी गार्ड की तलाश जारी। पिशावर और टांक में घटाएं बरस पड़ी। बारिशों का हालिया सिलसिला 10 जुलाई तक जारी रहने की पेशगोई।
دنیا کے کئی ممالک موسمی تغیرات کی لپیٹ میں، امریکی ریاست ٹیکساس میں شدید بارشوں سے زندگی مفلوج، سیلاب سے 50 افراد ہلاک، خواتین اور بچوں سمیت درجنوں لاپتہ، متاثرہ علاقوں سے شہریوں کے انخلاء کے لیے ریسکیو آپریشن جاری، بھارت میں مانسون بارشوں سے 69 افراد ہلاک، ہماچل پردیش میں بڑے پیمانے پر نقصان، متعدد علاقے زیریاب، کئی علاقوں میں بجلی منقطع، لینڈ سلائیڈنگ سے مواصلاتی نظام درہم برہم، مشرقی چین میں ہیٹ ویو کی وارننگ، کئی علاقوں میں درجہ حرارت 40 ڈگری سے بڑھ گیا۔ ترکیے اور چین دوست ہیں، لیکن جنگ پاکستان نے خود لڑی۔ پاکستان سے شکست کے بعد بھارتی بیانیہ مٹی میں مل گیا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں، افواج پاکستان نے دشمن سے جنگ لڑی اور اپنا لوہا منوایا۔ بھارت کے پاس فرانس کے طیارے اور ہمارے پاس ان کی آبدوزیں ہیں۔ مودی حکومت عوام کو بتا رہی ہے پاکستان اکیلا نہیں تھا۔ ایسے بیانات سفارتی محاذ پر اس کی شکست کا نتیجہ ہیں۔ شکست خوردہ بھارت، بے بسی کی تصویر، آپریشن سندور میں ہلاک بھارتی فوجیوں کو اعزازات۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق آپریشن سندور کے دوران ہلاکتوں کو تسلیم نہ کرنے پر بھارتی فوج شدید اندرونی دباؤ کا شکار۔ مصدقہ اطلاعات کے مطابق صرف لائن آف کنٹرول پر بھارتی فوج کو 250 سے زائد ہلاکتوں کا سامنا کرنا پڑا۔ بھارت کا آپریشن سندور میں کہیں زیادہ مارے جانے والے فوجیوں میں سے 100 سے زائد فوجی اہلکاروں اور پائلٹس کو ایوارڈ دینے کا فیصلہ۔ انڈین ایئر فورس میں 5 ہلاک جوان بھی اعزاز کے مستحق قرار۔ دنیا کے امیر ترین شخص ایلان مسک کی سیاست میں انٹری، نئی سیاسی جماعت امریکہ پارٹی کے قیام کا اعلان۔ ایکس پر اپنے پیغام میں ایلان مسک نے کہا کہ ہم ون پارٹی سسٹم میں رہ رہے ہیں، نہ کہ جمہوریت میں۔ امریکہ پارٹی قائم کرنے کا مقصد عوام کو آزادی واپس دلانا ہے۔ وقت آ گیا ہم ایسی قیادت سامنے لائیں جو صرف طاقتور طبقے کی نہیں بلکہ عوام کی خدمت کرے۔ موجودہ نظام نے ملک کو کرپشن اور بد انتظامی کے ذریعے تباہی کی طرف دھکیل دیا۔ اپنی جماعت کو 2 بڑی جماعتوں ریپبلکن اور ڈیموکریٹ کے روایتی نظام کا متبادل قرار دیا۔ اسرائیل کی غزہ میں سفاکیت کو نہ روکا جا سکا۔ صہیونی فورسز نے تازہ حملوں میں مزید 78 فلسطینیوں کو شہید کر دیا۔ الشافی اسکول اور مغازی پناہ گزین کیمپ کو نشانہ بنایا گیا۔ 7 اکتوبر 2023 سے اب تک 57,268 فلسطینی شہید ہو چکے، 1,35,265 زخمی ہوئے۔ اسرائیل کا مذاکراتی ٹیم قطر بھیجنے کا اعلان۔ وفد دوحہ میں امریکہ اور قطر کے تجویز کردہ جنگ بندی معاہدے پر بات چیت کرے گا۔ اسرائیلی وزیراعظم کے دفتر سے جاری بیان میں کہا گیا، حماس کی قطری تجویز میں تبدیلی کی درخواست قبول نہیں۔ سری نگر میں شراب کی دکانیں کھولنے کے خلاف 3 روزہ ہڑتال۔ کل جماعتی کانفرنس کے چیئرمین میرواعظ عمر فاروق کا مقبوضہ وادی میں شراب کی دکانوں کی اجازت پر تشویش کا اظہار۔ کہا، سری نگر میں شراب کی فروخت کشمیری مسلمانوں کے ایمان پر حملہ ہے۔ مودی سرکار کے فیصلے کے خلاف تاجر برادری کا بھی احتجاجی مظاہرہ۔ قوت سماعت کو ہفتوں میں بحال کرنے والی تھراپی تیار۔ نئی تحقیق کے مطابق تیار جدید تھراپی کا ایک انجیکشن کم ہوتی سماعت کو بحال کر سکتا ہے۔ محققین کے مطابق جدید تھراپی نے بچوں اور بڑوں میں پیدائشی طور پر قوت سماعت سے محرومی یا ناقص سماعت کو بہتر کیا۔ پاک فضائیہ کے مایاناز پائلٹ ایم عالم کا آج 90واں یوم پیدائش۔ مادر وطن کے دلیر سپوت نے 1965 کی جنگ میں بھارت کا غرور خاک میں ملایا۔ 5 بھارتی جنگی طیاروں کو 1 منٹ کے اندر مار گرایا۔ تاریخ ساز کارنامے پر ایم عالم کو 2 بار ستارے جرت سے نوازا گیا۔ اور لاہور میں عظیم صوفی سید علی بن عثمان حجویری المعروف حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کا 982واں عرس۔ ملک اور بیرون ممالک سے عقیدت مندوں کی آمد کا سلسلہ جاری۔ زائرین کی بڑی تعداد میں مزار پر حاضری، فاتح خوانی، اتحاد امت اور ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں۔ لاہور پولیس کے سخت سیکیورٹی انتظامات۔